अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। और फिर एकदम से जिस्मानी लिहाज से बेहद कमज़ोर सी उस लड़की ने पानी से भरा हुआ भारी भरकम मटका अपने दोनों हाथों में निहायत सहूलत से उठा लिया। बैक वक्त कई लबों से तहय्युर खेज़ चीखें बुलंद हुई और हम सब दम्बा खुद खड़े कमज़ोर लड़की की उस हरकत या ताकत के मुजाहरे को हैरत से तकते रह गए। मटका उठाते ही उसने सिर्फ एक नज़र खड़े हुए लोगों पर डाली और मटका अपने चेहरे के करीब करके मटके के किनारे से अपने लब चिपका दिए। गड़ब गड़ब पानी उसके हलक से नीचे उतरने लगा। चूंकि उसका मुंह छोटा था और मटके का दहाना बड़ा था, इसलिए मटके से गिरने वाला पानी उसके कपड़ों और जिस्म को भी तर किए जा रहा था। जिस कदर वो पानी पी सकती थी उसने पिया और फिर मटका अपने सर से बुलंद किया और बाकी मांदा पानी अपने सर पर उंडेल दिया। सारे कमरे में पानी फैल कर रह गया। ये आग नहीं बुझती, ये आग नहीं बुझती कहकर उसने मटका सहन की तरफ उछाल दिया। जमीन पर गिरते ही मिट्टी का बना हुआ मटका कई टुकड़ों में बंटकर रह गया। वो जले पांव की बिल्ली बनी इधर उधर इस तरह चकराने लगी जैसे उसे कोई नामालूम सी बेचैनी चैन न लेने दे रही हो। हम में से कोई भी इस कदर बहादुरी दिखाने के हक में नहीं था कि उस लड़की से इस अजीबोगरीब हरकत पर कोई सवाल करता। मुझ समेत यकीनन सबको यही खौफ दामनगीर था कि ऐसा न हो कि हम उस लड़की से कोई सवाल करें और वो हमें भी खाली मटके की तरह उठाकर फेंक दे। अचानक वो एक कोने की तरफ देखकर रुक सी गई। उसकी आंखें हीरों की मानिंद चमक उठी और वो तेजी से सहन की तरफ लपकी जहां ठंडे पानी से भरा कूलर एक कोने में रखा था। उसने झपट कर वाटर कूलर उठा लिया और ढक्कन खोलते ही ठंडा पानी अपने सर पर उंडेलने लगी। हैरत अंगेज तौर पर तमाम पानी उसके सर या तालू में इस तरह जज्ब होने लगा जैसे सहरा की रेतीली जमीन पानी को जज्ब करती है। कौन हो तुम और ये क्या तमाशा लगा रखा है? फुप्पो गुलनाज जो किसी काम से बाहर गई हुई थी, जो ही घर में दाखिल हुई, मटके के टुकड़े और कमरे और सहन में पानी देखकर उनका पारा हाई हो गया। अरे देखो कैसा ठंडा पानी बर्बाद कर रही है। सब खड़े तमाशा देख रहे हैं। इससे कूलर नहीं छीन सकते? फुप्पो गुलनाज ने हमें गुस्से भरी नजरों से घूरा और तेजी से उस लड़की की तरफ इस तरह बढ़ी जैसे सुल्तान राही गंडासा लिए दुश्मन की तरफ बढ़ता है। वहीं रुक जा, आगे नहीं बढ़ना। लड़की ने एक झटके से गर्दन घुमाकर फुप्पो गुलनाज की तरफ देखा। उफ खुदाया, उसकी आंखें इस कदर सुर्ख थी जैसे लहून में उतर आया हो। उसके चेहरे पर ऐसी वहशत और दहशत उभर आई थी कि मेरा दिल बंदर वाले की डुगडुगी की मानिंद बजने लगा। और जिस बात ने फुप्पो गुलनाज के भी छक्के छुड़ा कर रख दिए थे वो उसकी आवाज़ थी, जो कहीं से भी किसी कमज़ोर लड़की की आवाज़ न थी बल्कि एक मर्दाना आवाज़ थी। बेहद करख्त और भद्दी आवाज़, जैसे बैक वक्त कई ढोल एक साथ बेदर्दी से पीटे जा रहे हों। अंधी है क्या? तुझको दिखाई नहीं दे रहा? मेरे पूरे जिस्म में आग लगी हुई है। ये आग नहीं बुझती, ये आग नहीं बुझती। उसने वाटर कूलर भी दीवार पर दे मारा और धनाधन अपने हाथों से अपना सर बेरहमी से पीटने लगी। फुप्पो गुलनाज को तो लगता था कि किसी ने शहर फूंक कर पत्थर का बना डाला था। वो बुत-सी बनी खड़ी लड़की की हरकत को महज हैरत से आंखें फाड़ते तकती रह गई थी। हटो हटो, रास्ता बनाती एक उधेड़ उम्र की औरत आगे आई और तेजी से उस लड़की की तरफ लपकी। मासी रशीदा, ये तुम्हारी बेटी है क्या? क्या हुआ है इसे? फुप्पो गुलनाज की नागवारी हमदर्दी में तब्दील हो गई। माफ़ी चाहती हूँ जी, इस पर हिसाब आता है तो ये ऐसी हरकतें करने लगती है। इसे भी इस बात का होश नहीं रहता कि ये क्या कर रही है। अभी इसे आराम दिलाती हूँ। मासी रशीदा ने झटपट दुपट्टे का पल्लू खोला और 5 रुपए के सिक्के के बराबर एक चांदी का सिक्का निकालकर उसके तालू पर रख दिया और अपनी हथेली से सिक्के पर दबाव डालकर खड़ी रही। कुछ लम्हे गुजरे थे कि लड़की पर चांदी का सिक्का असरअंदाज होने लगा। उसकी आंखें इस तरह बोझल होने लगीं जैसे उस पर गुनूदगी तारी होने लगी हो और फिर वो वाकई मासी रशीदा के दूसरे बाजू में झूलकर रह गई। मासी रशीदा फुप्पो गुलनाज की पड़ोसन थी। बेहद गरीब सी खातून थी जिनका भरी दुनिया में सिवाय एक बेटी के कोई अजीज न था। फुप्पो गुलनाज ने अपने बेटी की शादी के मौके पर उसे काम की ज्यादती के बाइस घर के कामकाज करने के लिए अपने हाथ चंद दिनों के लिए रख लिया था। दूर और नज़दीक के तमाम अजीज़ व क़रीब
फूफो के यहाँ 15 दिन पहले डेरा जमाने चले आए थे। शादी ब्याह के घरों में काम की वैसे भी ज्यादती होती है, ऐसे में कोई काम दुगना करने वाले चले आए तो बेजारी और चिड़चिड़ापन फिटकार की तरह चेहरे पर बरसता वाज़े दिखाई देता है। माथे की सलवटें भी बआसानी गिनी जा सकती हैं, जो उस वक्त मासी रशीदा की बेटी की वजह से फूफो के माथे पर उभर आई थी। आप नाराज ना हो जी, मैं अभी सारा पानी साफ किए देती हूँ। मासी रशीदा ने गहरी नींद सोई हुई अपनी बेटी को सहन ही में एक कोने में पटक दिया। वो इस तरह बेहिसो हरकत हो चुकी थी जैसे सोई ना हो बल्कि मर गई हो। फिर मासी रशीदा शलवार चढ़ाए और दुपट्टा कमर पर बांधे सफाई में जुट गई। उसने चांदी का सिक्का अपने दुपट्टे के पल्लू से दोबारा बांध लिया था। इस अजीबोगरीब वाक़ये ने मेरे अंदर की मुसन्निफ़ा को बेचैन व बेकरार करके रख दिया कि मैं मासी रशीदा से उसकी बेटी को लाहक बीमारी के बारे में दरियाफ्त करूं। सबसे ज़्यादा तजस्सुस तो उस बीमारी के नाम में पोशीदा था, हिसाब। यह एक ऐसा नाम था जो आज से पहले मैंने कभी नहीं सुना था और ना ही इस कदर उलझे हुए हिसाब में कभी किसी को मुब्तला देखा था। ज़माना तालिब इल्मी में इस हिसाब में बड़े बड़ों को चकरा कर गिरते ज़रूर देखा था। खुद हम भी लीमू और नमक मिला पानी पीकर होश में लाए गए थे। जो ही मासी रशीदा सफाई सुथराई से फारिग होकर अपनी बेटे के करीब जाकर बैठी, मैं भी किसी जिन की तरह उनके आसाब पर सवार हो गई। मैंने बआसानी ताड़ लिया कि मासी रशीदा की आंखों के किनारे नमकीन पानी से लबालब भरे हुए थे और वो बेइंतहा मोहब्बत से अपनी जवान बेटी को देख रही थी। मैंने अदब व लिहाज को मलहूज रखते हुए पहले इधर उधर की फजूल हाँकी और फिर आहिस्ता आहिस्ता अपने मतलब के सवालात पर चली आई। क्या यह आपकी बेटी है? क्या नाम है इसका? मैंने मजबूरन बेतुके सवाल से इब्तिदा की। मासी ने मेरे पहले सवाल का जवाब सिर्फ अपना मुंडा इकरार में हिला कर दिया और दूसरे सवाल के जवाब में कुलसूम कहकर इस तरह अपने दुपट्टे से अपने चेहरे का पसीना खुश्क करने लगी जैसे वो इस मौजू पर ज़्यादा बात नहीं करना चाहती हो। अगर वो इखलाकियात से आरी कोई खातून होती तो मुझे वाज़े लफ्ज़ों में कह देती कि अब दिमाग मत चाटो और मुझे थकन उतारने दो। उनकी इसी शराफत का फ़ायदा उठाकर मैं उनके सामने ही टिक गई। क्या बीमारी है इसे? मैंने गहरी नींद के समंदर में गर्क कुलसूम पर एक नज़र डालकर ढिठाई से अगला सवाल दाग दिया। इस पर हिसाब है। मेरा दिल चाहा अपना सर पीट लूं, क्योंकि मासी ने वही जवाब दिया जिसकी वजह से मैं तजस्सुस में मुब्तला हुई थी। यह हिसाब क्या है? मैंने मजबूरन पूछ ही लिया। मेरा ज़ाती ख्याल था कि इस हिसाब के निसाब में शामिल मोहतरम रियाजी की फैमिली से कोई ताल्लुक़ न था, लेकिन अपनी छिछोरपन की आदत से मजबूर होकर मैंने यह भी फ़र्ज़ कर लिया कि मुमकिन है यह हिसाब जमाओ तफरीक वाला ही हो, जैसे रियाजी की फैमिली के सरपरस्त आला अलजबरा और ज्योमेट्री ने मारकर अपने ख़ानदान से आग कर डाला हो और बेसहारा हिसाब कहीं ठिकाना ना पाकर कुलसूम पर ही आशिक हो बैठा हो। लेकिन मासी रशीदा ने जो तारीफ़ हिसाब की बयान की वो मुझ नाचीज़ के नादिर ख्यालात से कतई हटकर थी। हिसाब उस शैतान या बदरू को कहते हैं जो कंवारी लड़कियों पर हावी होकर उन्हें अजियतें पहुंचाते हैं। कहीं ये जिन और बदरू असखुद किसी पर हावी हो जाते हैं और कहीं कोई अपनी दुश्मनी की वजह से उनको दुश्मन की लड़कियों या लड़कों पर हावी करा देते हैं। लेकिन फुप्पो गुलनाज ने बाद में हिसाब की तारीफ़ ये बयान की थी कि यह एक ऐसा गड्ढा है जो आप खोदते तो किसी और को गिराने के लिए हैं, लेकिन अनजाने में आप खुद ही इस गड्ढे में लड़खड़ा कर बेदर्दी से मुंह के बल गिर पड़ते हैं। और मासी रशीदा की कहानी सुनने के बाद मुझे फुप्पो की बयान करदा तारीफ़ ज़्यादा मुनासिब लगी थी। मासी रशीदा ने मेरे बेहद इसरार पर अपनी दुख भरी कहानी बयान करने की इब्तिदा की। मेरा बाप कासू हीरोइन के नशे का आदी था और मेरी माँ एक बदकिरदार औरत थी। मोहल्ले में बसने वाले तमाम बुरे मर्द मेरी माँ से दिन रात मिलने आते रहते थे। हमारे मोहल्ले वाले ये कहा करते थे कि मेरी माँ ने जानबूझकर मेरे बाप को हीरोइन के नशे में मुब्तला करवाया था, और कुछ लोगों का यह भी कहना था कि मेरी माँ की बदचलनी से वाकिफ़ होने के बाद मेरे बाप ने जानबूझकर खुद को नशे में डबो दिया था। बहरहाल दोनों सूरतों में तन्हाई का अजाब मेरे ही दामन में आकर पड़ा था। माँ दिन रात मुझे कमरे में बंद रखती थी और खुद रंग रंग के मर्दों के साथ बैठकर के कहे बिखेरा करती। एक रात मेरे कानों ने माँ के चीखने चिल्लाने की आवाज़ें सुनी जैसे वो किसी से लड़ रही हो। सुबह उसने मुझे बताया कि उसने अपने किसी जानने वाले को बेवकूफ़ बनाकर दोनों हाथों से खूब लूटा था
لیکن یہ بات کئی دنوں بعد ان کی عقل میں آئی کہ دراصل وہی چاہنے والا اماں کو بیوقوف بنا رہا تھا۔ اس نے ایک بار اماں کے ساتھ مجھے جاتے ہوئے کہیں دیکھ لیا تھا اور پھر میرا خواہش مند بن بیٹھا تھا، لیکن وہ مجھ سے شادی کا خواہش مند نہیں تھا۔ یہ رقم اس نے میری ماں کو دی تھی، اس کے عوض مجھے 15 دن اپنے پاس رکھنا چاہتا تھا۔ مختصر یہ کہ اس نے اپنا کہا پورا کر دکھایا، اور یہی وہ نیا موڑ تھا جہاں سے میرے پاؤں برائی کے راستے کی جانب قدم بہ قدم بڑھتے چلے گئے۔ 10 سال تک میں اس کانٹوں بھری راہ پر ننگے پیر چلتی رہی۔ میری ماں فوت ہو چکی تھی، لیکن وہ جس دلدل میں مجھے دھکیل گئی تھی، اس دلدل سے مجھے نکالنے والا ایک بھی سہارا نہ تھا۔ اس سے پہلے کہ برائی کا وہ دلدل مجھے مکمل طور پر اپنے اندر جذب کر لیتا، نجیب اللہ امید کی کرن بن کر نمودار ہوا۔ نجیب اللہ ایک بے حد نیک، شریف، نمازی اور پرہیزگار شخص تھا۔ وہ ایک دن میرے غریب خانے پر تشریف فرما ہوئے۔ میں انہیں دیکھ کر حیران پریشان سی ہو اٹھی۔ وہ مجھے برائیوں سے دور رہنے کی تلقین کرتے رہے، اور خاص طور پر جس برائی میں مبتلا تھی، دنیا اور آخرت میں اس برائی کے نقصانات سے مجھے آگاہ کرتے رہے۔ بعد میں مجھے علم ہوا کہ محلے کے خبیث مردوں نے انہیں جان بوجھ کر میرے پاس بھیجا تھا۔ ان سب نے نجیب اللہ کو یہ بتایا تھا کہ برائی کی جڑ میری ہی ہستی ہے، لہٰذا وہ مجھے راہ راست پر لانے کے لیے کئی دنوں تک میرے گھر آتے رہے۔ ہاں، میں ایک بری عورت ہوں، اسی لیے کوئی مرد مجھ سے شادی نہیں کرتا۔ حالانکہ بہتے پانی میں اپنے گندے ہاتھ سبھی دھو رہے ہیں، ہاتھوں کا میل پانی کو گندا کر رہا ہے۔ یہ کسی کو دکھائی نہیں دیتا، لیکن پانی کی گندگی ہر زبان کا فسانہ بنی ہوئی ہے۔ آپ کو اگر برائی ختم کرنے کا شوق چڑھا ہے تو آپ مجھ سے نکاح کر لیجئے، نہ رہے گا بانس نہ بجے گی بانسری۔ میرا خیال تھا بہت سے شریفوں کی طرح جو مجھے نصیحت فرماتے رہتے تھے، نجیب اللہ بھی نکاح کا سن کر اسی طرح بھاگ کھڑے ہوں گے کہ کبھی خواب میں بھی دھر کا رخ نہیں کریں گے۔ لیکن دوسرے ہی دن قاضی اور گواہوں کے ہمراہ دوبارہ ان دھمکے اور مجھ سے نکاح کر لیا۔ بعد میں انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ پہلے سے شادی شدہ ہیں اور 2 بیٹیوں اور 2 بیٹوں کے باپ ہیں۔ بہرحال وہ مجھے اپنے گھر لے آئے۔ مجھ جیسی عورت سے نکاح کرنے پر انہیں اپنے خاندان والوں کی کتنی تلخ باتیں، تانے اور ناراضگیاں مول لینی پڑی تھی، یہ ایک الگ کہانی ہے۔ مختصر یہ کہ 1 سال بعد میں نے نجیب اللہ کی بیٹی کلثوم کو جنم دیا، لیکن میری کلثوم میں وہ بات نہ تھی جو نجیب اللہ کی دونوں بیٹیوں ہیرا اور حوریہ میں تھی۔ ہیرا اور حوریہ حسن و جمال میں آسمان سے اتری ہوئی حوریں دکھائی دیتی تھی، جبکہ میری کلثوم بہت ہی معمولی نین نقش کی سانولی سی لڑکی تھی۔ وہ بد مزاج اور ضدی بھی انتہائی درجے کی تھی، لیکن چونکہ اس نے میری کوکھ سے جنم لیا تھا، اس لیے مجھے ہیرا اور حوریہ سے بڑھ کر حسین دکھائی دیتی تھی۔ نجیب اللہ کے ماں باپ اور 2 بڑے بھائی لاہور شہر میں رہتے تھے۔ خاص موقعوں پر آنا جانا لگا رہتا تھا۔ البتہ نجیب اللہ کے سب سے بڑے بھائی مجیب اللہ کا سب سے بڑا بیٹا شمائل نجیب اللہ کے ہاں ہی ڈیرہ جمائے بیٹھا رہتا تھا۔ مجھے یہ کہنے میں کوئی عار نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے خوبصورتی کی دولت سے نجیب اللہ اور اس کے خاندان کے بچے کو دل کھول کر نوازا تھا۔ شمائل بھی ایک بے حد خوبصورت لڑکا تھا، وقت کا پرندہ، پر کھولے محو پرواز رہا۔ دیکھتے ہی دیکھتے بچوں نے جوانی کے پہلے زینے پر قدم رکھ لیا۔ مجھے یہ دیکھ کر افسوس ہوتا کہ جوانی بھی کلثوم کو پرکشش نہ بنا سکی تھی۔ وہ نسوانی حسن سے آری بے حد دبلی پتلی لڑکی ہی رہی، جبکہ ہیرا اور حوریہ کا حسن قیامت خیز تھا۔ ان کے جسموں کے نشیب و فراز دلوں میں آگ لگا دینے والے تھے۔ میں ماں تھی، اس لیے اپنی سوکھی سڑیل مریل سی بیٹی کو دیکھ دیکھ کر پریشان ہوتی رہتی۔ غیر محسوس طور پر میرے دل میں ہیرا اور حوریہ کے لیے نفرت کی چنگاری سلگ اٹھی، حالانکہ وہ دونوں بہت ہی پیاری، باادب اور تمیزدار بچیاں تھیں۔ مجھے چھوٹی ماں کہا کرتی اور میری ضرورتوں اور آرام کا خیال اپنی سگی ماں کی طرح رکھا کرتی، لیکن جانے کیوں میرے دل میں سر اٹھاتی نفرت دن بدن بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ میں نے اپنی ایک پرانی سہیلی رضیہ، جو کبھی کبھار مجھ سے ملنے آ جایا کرتی تھی، اس کے سامنے کلثوم کا مسئلہ رکھ دیا۔ تیرا مسئلہ پیر لاڈلا ہی حل کر سکتا ہے، اس نے مجھے نئی راہ دکھائی۔ اب سوچتی ہوں میں یہ سب نہ ہی کرتی تو اچھا تھا۔ میں بیٹی کی محبت میں اندھی ہو کر پیر لاڈلا کے آستانے پر جا پہنچی۔ پیر لاڈلا کلین شیو انتہائی خوبصورت انسان تھا۔ اس کی بڑی بڑی پھٹی ہوئی آنکھوں سے خباثت اور عیاری نمایاں طور پر رقص کرتی دکھائی دیتی تھی۔ میں نے نہ چاہتے ہوئے بھی پیر لاڈلا سے اپنا مسئلہ بیان کر دیا۔ مجھے تو وہ پیر کم اور بدماش زیادہ دکھائی دے رہا تھا۔ قصہ مختصر یہ کہ پیر لاڈلا نے مجھے نمک اور چینی کی 2 تھیلیاں دی اور کہا اس نمک اور چینی پر ایک عمل کر کے پھونکا گیا ہے
یہ نمک اور چینی اپنی بیٹی کے اوپر سے 7 بار یہ پڑھ کر وارنا۔ پھر اس نے ہندی زبان کے چند مشکل ترین جملے مجھے دہرائے اور یاد کرائے۔ جس لڑکی کی صحت تم اپنی بیٹی پر دیکھنا چاہتی ہو، یہ عمل کی ہوئی چینی اور نمک روزانہ مطلوبہ لڑکی کے کھانے اور چائے میں 40 دن تک بلا ناغہ شامل کرتی رہنا، اور کھانا اور چائے مطلوبہ لڑکی کے جسم میں لازمی داخل کرنا۔ 40 دن کے اندر ہی تمہاری بیٹی کے حسن اور جسم میں نمایاں تبدیلی نظر آ جائے گی۔ وہ لڑکی دن بدن سوکھ کر کانٹا ہو جائے گی اور 40ویں دن مر جائے گی۔ یہ سن کر میرے چہرے پر خوشی کے کئی رنگ بکھر گئے۔ میری نظر انتخاب نجیب اللہ کی بڑی بیٹی ہیرا پر جا ٹھہری، اور میں نصیب و جلی نجیب اللہ کے احسان کو فراموش کیے ہیرا پر عمل کرتی رہی۔ حیرت انگیز طور پر ہیرا کی صحت متاثر ہونے لگی۔ متوازن غذا کھانے کے باوجود وہ دن بدن کمزور ہوتی چلی جا رہی تھی۔ نجیب اللہ اسے لیے ڈاکٹروں کے پاس دوڑتا رہا، لیکن کوئی بھی اس کی بیماری یا دن بدن گرتی صحت کا راز نہ پا سکا۔ میں بدستور اپنا کام کرتی رہی۔ جہاں ہیرا کی صحت دن بدن گر رہی تھی، وہیں میری سوکھی سڑیل مریل سی کلثوم کسی نوخیز کلی کی مانند کھلتی جا رہی تھی۔ اور پھر وہی ہوا جیسا پیر لاڈلا نے کہا تھا۔ 40ویں دن ہیرا خاموشی سے موت کی باہوں میں جا سوئی۔ کئی دنوں تک گھر کی فضا اداس اور آنسوؤں سے آلودہ رہی۔ آخرکار زندگی اپنے معمول پر آ گئی۔ جس نے بھی ہیرا کا آخری دیدار کیا، اس کا ڈھانچہ وجود دیکھ کر اپنی چیخ پر قابو نہ رکھ سکا۔ ہیرا پر کالا جادو کیا گیا ہے، نجیب اللہ کی والدہ نے بے حد یقین سے کہا۔ سانپ کے نکل جانے کے بعد میں دل ہی دل میں خوش ہوتے ہوئے انہیں لکیریں پیٹتے دیکھ کر ان کی بے وقوفی سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ اماں، مجھے شمائل بہت پسند ہے، تم ابا سے کہہ کر میری شادی شمائل سے کروا دو۔ میں اس کے بغیر نہیں جی سکتی۔ وہ دن رات میرے حواسوں پر سوار رہتا ہے۔ میں اس سے بے انتہا محبت کرتی ہوں۔ ایک دن کلثوم نے معصومیت سے اپنی پسند سے مجھے آگاہ کیا۔ میں نے اسی رات نجیب اللہ کو کلثوم کی معصوم سی خواہش سے یہ کہہ کر آگاہ کیا کہ یہ میری خواہش ہے، لیکن نجیب اللہ کے جواب نے مجھے ایک بار پھر آزمائش میں ڈال دیا۔ شمائل اور حوریہ بچپن ہی سے اماں کی خواہش اور حکم پر ایک دوسرے سے منسوب کر دیے گئے تھے۔ شاید تمہیں معلوم نہ ہو، اس لیے بتائے دیتا ہوں کہ اماں اور ابا کے فیصلے پتھر پر لکیر ہوتے ہیں، جنہیں نہ تو پہلے کبھی کسی نے بدلا ہے اور نہ ہی میں یہ جسارت کر سکتا ہوں۔ نجیب اللہ نے دو ٹوک فیصلہ سنا دیا۔ تو پھر میری کلثوم کا کیا ہوگا؟ وہ شمائل کو بے حد و حساب پسند کرتی ہے۔ میں تڑپ اٹھی۔ کلثوم کا چہرہ میری نظروں کے سامنے گھوم کر رہ گیا۔ اسے کہو شمائل کا خیال اپنے دل سے نکال دے، نوچ کر پھینک دے، یہ ناممکن ہے۔ وہ بے رحمی سے کہہ کر چلے گئے۔ نہیں نجیب اللہ، یہ ناممکن نہیں ہے۔ میں اس ناممکن کو ممکن بنا کر رہوں گی۔ آپ کو کلثوم سے محبت ہو یا نہ ہو، لیکن مجھے اپنی بیٹی اور اس کی خوشیاں بے حد عزیز ہیں۔ میں نے دل ہی دل میں نجیب اللہ کو مخاطب کر کے ایک عزم سے کہا۔ دراصل نجیب اللہ کے خاندان کا ہر فرد مجھ سے اور کلثوم سے نفرت کرتا تھا۔ خود نجیب اللہ کے چہرے پر بھی میں نے کئی مرتبہ پچھتاوے لہراتے بل کھاتے دیکھے تھے۔ وہ مجھ سے اکتائے ہوئے بیزار تو رہتے ہی تھے، ہیرا کی موت کے بعد کلثوم سے بھی کھنچے کھنچے سے رہنے لگے۔ انہوں نے کئی بار ڈھکے چھپے لفظوں میں ہیرا کی موت کا ذمہ دار مجھے اور کلثوم کو ٹھہرایا تھا۔ جانے انہیں یہ شک یا یقین کیوں کر ہوا تھا۔ اور پھر شمائل اور حوریہ کی باقاعدہ رسم ادا کرنے کی تیاریاں شروع کر دی گئی۔ جس دن اس کی منگنی تھی، اس دن کلثوم پر ایسے غم و غصے کا جنون سوار ہوا کہ اس نے بے تحاشا رونا شروع کر دیا اور چیختے چلاتے ہوئے کمرے میں سبھی چیزوں کو اٹھا اٹھا کر زمین پر پٹکنے لگی۔ میں شمائل کے بغیر مر جاؤں گی اماں، شمائل صرف میرا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے ڈریسنگ ٹیبل کے آئینے پر بھی لوہے کا گلدان مار کر آئینہ ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا اور تیزی سے ٹوٹے ہوئے آئینے کا ایک بڑا سا تکونا ٹکڑا اٹھا کر اپنے پیٹ میں گھونپ دیا۔ میں چیختی ہوئی تیزی سے اس کی طرف بڑھی۔ اس کا خون دیکھ کر میری حالت غیر ہونے لگی۔ وہ میرے جگر کا ٹکڑا تھی، اس کی تڑپ مجھ سے کیسے برداشت ہوتی؟ اس کی اس حالت نے میرا کلیجہ چیر کر رکھ دیا تھا۔ نفرت کی ایک شدید لہر میرے پورے جسم میں گردش کر گئی۔ یہ نفرت مجھے نجیب اللہ کی بیٹی حوریہ سے محسوس ہو رہی تھی۔ ڈاکٹروں نے کلثوم کی جان تو بچا لی، لیکن اسے زندہ مردے کی تصویر بننے سے نہ بچا سکے۔ وہ دن بدن کمزور سے کمزور ہوتی چلی گئی، کیونکہ اس نے کھانے پینے سے منہ موڑ لیا تھا۔ بیٹی کی اس حالت نے میرے دل پر چھریاں سی چلا دی۔ سوائے نجیب اللہ کے اسے اسپتال میں ملنے کوئی بھی نہیں آیا۔ نجیب اللہ بھی مجبوراً آئے تھے، کیونکہ بہرحال کلثوم ان کی بھی بیٹی تھی۔ تاہم وہ زیادہ دیر نہیں بیٹھا کرتے تھے۔ شاید کلثوم کے بچ جانے کا انہیں دکھ ہو رہا تھا۔
اماں میں شمائل کے بغیر نہیں جی سکتی۔ وہ اس قدر کرب سے بولی کہ میرے آنسو بھی بے قابو ہو گئے۔ آخر کار میرے پاؤں ایک بار پھر پیر لاڈلا کے آستانے کی دہلیز پھلانگ گئے۔ میں نے لاڈلا صاحب کے سامنے اپنا دل کھول کر رکھ دیا۔ 1 لاکھ روپے فیس ہوگی، لیکن کام پکا ہوگا۔ اس نے اس بار دگنی فیس بتائی۔ میں نے فوراً سے رضامندی کا اظہار کر دیا۔ میرے نزدیک صرف اپنی بیٹی کی خوشیوں کی اہمیت تھی۔ اس میں موجود صفوف اس لڑکی کے نہانے اور پینے کے پانی میں 3 چٹکیاں ڈال دینا، اور باقی صفوف سر میں لگانے والے اس کے سرسوں یا کھوپرے کے تیل میں ملا کر اچھی طرح حل کرنا۔ تڑپ تڑپ کر مرے گی، ایڑیاں رگڑ رگڑ کر جان دے گی۔ اس نے ایک پڑیا میرے حوالے کر کے کہا۔ میں پڑیا لے کر گھر آ گئی۔ گھر میں جو ہی حوریہ اور شمائل کی شادی کا ہنگامہ جاگا، اسی ہنگامے اور افراتفری میں نے لوگوں کی نظروں سے بچتے بچاتے اپنا کام انجام دے ڈالا۔ مائیوں سے 1 دن پہلے حوریہ نے سر میں تیل لگایا اور تھوڑی دیر بعد نہانے چلی گئی۔ جب وہ نہا کر باہر آئی تو اس نے سر درد اور جسم میں جلن کی شکایت کی، لیکن کسی نے اس کی بات کو سنجیدگی سے نہ لیا اور اوٹ پٹانگ سی جملے بازیاں کر کے اس بیچاری کو خاموش کروا دیا۔ پھر جیسے جیسے وقت آگے بڑھتا رہا، اس کے سر کا درد اور جسم کی جلن میں بھی اضافہ ہوتا رہا، اور نوبت یہاں تک آ پہنچی کہ جسم کی جلن اور سر درد کی ناقابل برداشت شدت سے وہ چیخنے چلانے لگی۔ اس کے لبوں سے کربناک چیخیں بلند ہونے لگی۔ آگ، پورے جسم میں آگ سی لگی ہوئی ہے، اور سر کے اندر دھماکے ہو رہے ہیں، بم پھٹ رہے ہیں۔ وہ دونوں ہاتھوں سے اپنا سر پکڑے زمین پر گری اور بن پانی کی مچھلی کی طرح تڑپنے لگی۔ اس کی ماں اور اس کی ہم عمر لڑکیاں اسے قابو کرنے کی ناکام کوششیں کرتی رہی۔ ناکام اس لیے کہ وہ ان کی گرفت سے چکنی مچھلی کی طرح پھسلے جا رہی تھی۔ اوف خدایا، میرے دماغ کی رگیں پھٹ پڑیں گی، میرا وجود آگ میں جھلس کر رہ جائے گا۔ وہ اٹھ کر تیزی سے باتھ روم کی جانب لپکی اور شاور کھول کر پانی کے نیچے کھڑی ہو گئی، جیسے نادیدہ آگ کو بجھا رہی ہو۔ حوریہ کی یہ حالت دیکھ کر سبھی پریشان ہو اٹھے۔ اس کی کرب انگیز چیخوں نے دماغ کے تاروں کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ شادی کے گھر میں دلہن بننے والی لڑکی کی یہ حالت دیکھ کر رونا پیٹنا مچ گیا۔ شمائل بھی اپنی محبت کی یہ حالت دیکھ کر تڑپ اٹھا۔ کیا ہوا جان؟ کچھ بتاؤ تو صحیح، کیا ہو رہا ہے؟ نجیب اللہ بیٹی کو باہوں میں بھرے کمرے میں لے آیا اور اس سے محبت سے دریافت کیا۔ آگ لگی ہوئی ہے ابو، پورا جسم جل رہا ہے، سر میں بم پھٹ رہے ہیں۔ وہ نجیب اللہ کے بازوؤں میں بھی تڑپ رہی تھی۔ بیٹا، ڈاکٹر کو فون کر کے آنے کے لیے کہو، نجیب اللہ نے اپنے بڑے بیٹے کو مخاطب کر کے کہا۔ اس سے پہلے کہ بیٹا ان کے حکم کی تعمیل میں ٹیلی فون تک پہنچتا، رک جاؤ کی باروب آواز نے ہر نظر کو اپنی طرف متوجہ کر لیا۔ وہ نجیب اللہ کی والدہ تھی، جنہیں سب اماں بھی کہا کرتے تھے۔ ہوش کے ناخن لو نجیب اللہ، ایک بیٹی کو تو کھو چکے ہو، کیا دوسری بیٹی کو بھی کھونا چاہتے ہو؟ اس پر بھی جادو کروا دیا گیا ہے۔ اماں بھی نے جانے کیوں میری طرف ایک نفرت بھری نظر ڈال کر کہا۔ شادی کی وجہ سے نجیب اللہ کا تمام خاندان ان کے گھر میں آن ٹھہرا تھا۔ جادو کا سن کر وہاں موجود ہر فرد کے لبوں سے تحیر خیز آوازیں نکل کر رہ گئی اور سرگوشیاں ہونے لگی۔ ایک واحد میں تھی جو خاموشی کا قفل لگائے اپنی چمکتی نظروں سے حوریہ کی تڑپ سے لطف اندوز ہو رہی تھی، اور دل ہی دل میں پیر لاڈلا کو دعاؤں سے نوازے جا رہی تھی۔ مجھے اعتراف ہے کہ حوریہ کی قابل رحم حالت دیکھ کر بھی میرے دل میں رحم نہ جاگا تھا، اور نہ ہی مجھے نجیب اللہ کی اس لاڈلی بیٹی سے کوئی ہمدردی محسوس ہو رہی تھی، بلکہ میں زور و شور سے دل میں یہ دعا کر رہی تھی کہ خدا کرے جلد از جلد اس عذاب سے جان چھوٹ جائے، جو میری کلثوم کی خوشیوں کی راہ میں حائل بہت بڑی رکاوٹ تھی۔ نجیب اللہ کے والد یعنی بابا نماز پڑھ کر آئے تو انہیں حوریہ کی حالت سے آگاہ کیا گیا۔ چاندی کا سکہ لے آؤ، انہوں نے حکم صادر فرمایا۔ شاید چاندی کے سکے گھر میں موجود تھے، فوراً سے ایک سکہ حاضر کر دیا گیا۔ انہوں نے آگے بڑھ کے سکہ حوریہ کے سر پر تالو کے مقام پر رکھ دیا اور اپنی ہتھیلی کا دباؤ سکے پر اس وقت تک ڈالے بیٹھے رہے جب تک کہ حوریہ نیند کی وادیوں میں نہ اتر گئی۔ بابا کے حکم پر اگردان میں اگربتیاں سلگا دی گئی اور بابا ہاتھ میں تسبیح اور قرآن پاک لے کر حوریہ کے برابر میں بیٹھ گئے، اور جانے انہوں نے قرآن پاک کی کون سی سورت کہاں سے پڑھنی شروع کی کہ نیند میں ڈوبی ہوئی حوریہ تل ملانے لگی۔ اس کے ہاتھوں اور ٹانگوں میں بھی حرکت ہونے لگی، جیسے وہ کسی انجانی قوت کی قید سے نجات حاصل کرنے کو مچل رہی ہو۔ اس کے حسین چہرے پر اب بھی کرب کے آثار پھیل رہے تھے۔ بابا نے کوئی لمبی سی سورت پڑھتے ہوئے جیسے ہی حوریہ کے سر پر دست شفقت رکھا،
ओफ खुदाया! हुरिया की नाक के नथनों से तेजी से धुएं का इखराज होने लगा। बाबा बदस्तूर तिलावत कर रहे थे और धुआं भी बदस्तूर निकलता रहा। सिर्फ मैं ही क्या, वहां मौजूद हर फर्द बुत सा बना ये नाकाबिले यकीन मंजर तके जा रहा था। हम सब सांस लेना कतई भूल चुके थे। शादी के बाद पहली बार मुझे रूहानी ताकत का इल्म हुआ। अगर बाबा हिरा के वक्त कराची में होते तो शायद हिरा भी आज जिंदा होती। बहरहाल उन्होंने हुरिया के वजूद में छुपी बदरू को जाहिर होने पर मजबूर कर दिया। वो जूं जूं तिलावत कर रहे थे, उनका लहजा भी भारी होता रहा। अचानक कमरे में रात की सी तारीकी फैल कर रह गई और बादलों के गरजने की मध्यम आवाज़ें उभरने लगी। और फिर अगले ही लम्हे पूरे कमरे में किसी की आती जाती सांसों की ऐसी आवाज़ें उभरने लगी जैसे भाप उड़ाता हुआ रेलवे इंजन चल पड़ा हो। तूने मेरी पोती को क्यों पकड़ा है? बाबा ने गजबनाक लहजे में जाने किससे पूछा। गहरे अंधेरे के बाइस कोई किसी को देख नहीं पा रहा था। इस लड़की ने वो खुशबू अपने बालों में लगाई और उसी खुशबू वाले पानी से नहाई जो मेरी कमजोरी है। उसी खुशबू की वजह से पीर लाडला ने मुझे अपना कैदी बना रखा है और मुझे ये हुक्म दिया है कि मैं इस लड़की पर हावी होकर इसे तड़पा तड़पा कर मौत के मुंह में धकेल दूं। एक गर्जदार आवाज ने फर्मा बरदारी का सबूत देते हुए तमाम सच्चाई बयान कर दी थी। मैं तुझसे ये नहीं पूछूंगा कि तेरे पीर लाडला को ऐसा करने के लिए किसने मजबूर किया। हाँ, तुझे हुक्म जरूर देता हूं कि इस बच्ची को छोड़ दे और जहां तेरा जी चाहता है वहां चला जा, नहीं तो मैं तुझे जलाकर राख कर दूंगा। बाबा की गजबनाक आवाज सुनाई दी। मैं इस लड़की के शरीर को छोड़ रहा हूं, लेकिन मैं पीर लाडला के पास भी नहीं जाऊंगा। जवाब खत्म होते ही अंधेरे छट गए और पूरे कमरे में फिर से उजाला फैलकर रह गया। आप सब खामोश क्यों खड़े हैं? अम्मी क्या बात है? सब मुझे ही क्यों घूर रहे हैं? हुरिया ये कहती हुई एक झटके से उठ बैठी। अभी उसने सिर्फ इतना ही कहा था कि मेरी कुलसूम एक कर्बनाक चीख मारकर जमीन पर जा पड़ी और बेहोश हो गई। मैं और दो चार और लोग तेजी से कुलसूम की तरफ लपके। देख लिया ना नजीबुल्ला, तुम्हारी बेटी पर किसने एक हिंदू जिन को हावी करवाया था। अम्मा बी की आवाज़ और जुमला परेशानी के बावजूद मैंने सुन लिया था। और फिर जिस अजियत में कुछ देर कबल हुरिया मुब्तला थी, उसी अजियत ने मेरी कुलसूम को अपनी गिरफ्त में ले लिया। नजीबुल्ला के गुस्से के आगे मैंने हीरा की मौत का भी एतराफ़ कर लिया। नजीबुल्ला ने उसी वक्त मुझे तलाक दे दी और हम माँ बेटी को अपने घर से निकाल दिया। हुरिया और शुमाइल की शादी हो गई। वो दिन है और आज का दिन। मेरी कुलसूम ठीक नहीं हुई। मैंने इसके इलाज पर पैसा पानी की तरह बहाया। डॉक्टरों से इलाज करवाया, हकीमों के पास ले गई, वैद्यों को दिखाया, पीरों और फ़कीरों के आस्थानों की खाक छानी, दम दुरूद और दुआएं, हर तरह का इलाज करवाया, लेकिन इसकी हालत बजाय संभलने के दिन ब दिन बिगड़ती चली गई। अब तो ये नौबत आ गई है कि लोगों के घरों में काम करके अपना और इसका पेट भरती हूँ। नजीबुल्ला के पास गई तो उन्होंने भी नफरत से मुंह फेर लिया। बस इतनी मेहरबानी की कि चांदी का सिक्का दे दिया, जिसे कुलसूम के तालू पर रखकर मैं वक्ती तौर पर इस आग को ठंडा करने में कामयाब हो जाती हूँ। चांदी ठंडी होती है ना, इसीलिए आग भी थोड़ी देर के लिए ठंडी पड़ जाती है। मासी रशीदा ने दुख और कर्ब से कहा। आपने पीर लाडला से रुजू नहीं किया? मैंने अपनी दानिश्त में एक राह दिखाई थी। पीर लाडला तो बुरे इल्म करने वाला जाली पीर साबित हुआ। वो मासूम लोगों को बेवकूफ़ बनाकर लूटने के अलावा और भी कई जराइम में मुलव्विस था। जो ही उसके खिलाफ सबूत हाथ आए तो पुलिस ने उसे धर लिया और अब अदालत में आए दिन उसकी पेशी होती है। एक पेशी पर मैं भी कोर्ट पहुंच गई और उसे अपना मसला बताया, लेकिन उसने मेरी किसी बात पर कान ही न धरे। वो बदबख्त हिंदू जिन ऐसा मेरी कुलसूम पर काबिज हुआ कि उसे जीने ही नहीं दे रहा। मेरी बेटी बहुत अजियत उठा रही है। वो बदबख्त हिसाब उसकी जान ही नहीं छोड़ता है। मासी रशीदा ये कहकर रोने लगी। मैंने उन्हें तसल्ली देने के लिए अपने लबों को हरकत दी ही थी कि अम्मा कहती हुई कुलसूम इस तरह हड़बड़ा कर उठ बैठी जैसे कोई बच्चा ख्वाब से डर कर उठ बैठता है। अम्मा, आग फिर भड़क रही है। मुझे बताओ अम्मा, ये आग कैसे बुझेगी? ये आग पानी से तो बुझती ही नहीं है। मेरा पूरा वजूद जल रहा है अम्मा। अम्मा, मैं क्या करूं? मैं कैसे इस आग को बुझाऊं? वो उठकर खड़ी हो गई और इस तरह मचलने लगी जैसे वाकई किसी आग से अपने आप को बचा रही हो। ओह खुदाया, आग ने मेरे पाँव के तलवे छू लिए हैं। अम्मा, मुझे बचाओ। आग मेरे तालू तक पहुंच चुकी है। वो इन्हीं उल्टे सीधे जुमलों का विर्द करती एक बार फिर जले पाँव की बिल्ली बन गई। अब तो इस आग को आग ही ठंडा करेगी। वो ये कहते ही कमान से निकले तीर की तरह बाहर की तरफ भागी
मासी रशीदा भी कुलसूम कुलसूम कहती उसके पीछे लपकी। हम सब दुख का इजहार किए यही सोच रहे थे कि जाने कुलसूम किस कर्ब से जिंदगी गुजार रही थी, और वो कैसी आग थी जो हमें दिखाई ना दे रही थी, जिसने कुलसूम को अपनी लपेट में ले रखा था। मासी रशीदा के बुरे आमाल आग बनकर उसकी बेटी के वजूद से लिपट कर रह गए थे। ये दरअसल मासी रशीदा को कुदरत ने सज़ा दी थी। ना वो नजीबुल्लाह की नेक और फर्माबरदार बेटियों के साथ बुराई करती, और ना ही वो बुराइयां आग बनकर उसकी अपनी बेटी को अपनी लपेट में लेती। ये हिसाब वगैरह कुछ भी नहीं है, बस कुदरत ने मासी रशीदा के साथ अपना हिसाब खरा रखा है। फुप्पो गुलनाज के फलसफियाना जवाब ने हमें सर धुनने पर मजबूर कर दिया था, और सुबह इस खबर ने हमारे हवासों पर बिजली गिरा दी कि कुलसूम ने अपने ऊपर मिट्टी का तेल छिड़क कर खुद को आग लगा दी। जिन लोगों ने कुलसूम को जलते देखा वो सब एक ही बयान दे रहे थे कि कुलसूम अपने पूरे वजूद को नजर आतिश करने के बाद बजाय चीखने चिल्लाने के दम निकलने तक कहकहे बिखेर रही थी। मरने से कबल उसने मेरे सामने कहा था, अब इस आग को आग ही ठंडा करेगी, और उसने सचमुच अपने आप को आग लगाकर अपनी आग ठंडी कर ली थी। इसीलिए तो वो जलते हुए कहकहे बिखेर रही थी। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिएगा, और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।